बन जाएगा सहरा में भी इकरार बन जाएगा तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा बन खुदा। आइए सब एक आवाज होकर कहते हैं तेरे रूह से आवाज आनी चाहिए तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा बन खुदा। ये पहाड़ भी मेरा हो जाएगा ये पहाड़ भी मेरा हो जाएगा सहरा में भी इकरार बन जाएगा सहरा में भी इकरार बन जाएगा तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा बन खुदा। तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा बन खुदा। एक काम नया तू करेगा बियाबान में दरिया बनेगा एक काम नया तू करेगा बियाबान में दरिया बनेगा हर दरवाजा जो बंद खुल जाएगा हर दरवाजा जो बंद खुल जाएगा सहरा में भी इकरार बन जाएगा सहरा में भी इकरार बन जाएगा तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा बन खुदा। ये मिलकर कहते हैं हाथों को बुलंद करके तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा बन खुदा। तेज आंधी का जैसे सन्नाटा बरसे बादल यूं तेरी वफा का तेज आंधी का जैसे सन्नाटा बरसे बादल यूं तेरी वफा का आसमां ज़मीन पे उतर आएगा आसमां ज़मीन पे उतर आएगा सहरा में भी इकरार बन जाएगा सहरा में भी इकरार बन जाएगा तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा बन खुदा।
कुछ नहीं है जो मुमकिन नहीं है, हम पे तेरा बस बनती है। कुछ नहीं है जो मुमकिन नहीं है, उल्ज़म के सामने से हट जाएगा, उल्ज़म के सामने
कहेगा इस जहान से उस जहान तक मुंतकिल होने में चंद लम्हे होते हैं। अभी हम इस जहान में हैं, लेकिन कोई पता नहीं कि कब खुदा अपने पास बुला ले और इस जहान से हम उस जहान में चले जाएं। छोटा सा फर्क है। आइए सब मिलकर खूबसूरत अल्फाज को गाते हैं। कोई पता नहीं किस वेले सारे रुक जाना। आज मिलकर एक साथ कहें, कोई पता नहीं किस वेले सारे रुक जाना। हर साल कर इकरार कयामत होगी। हर साल कर इकरार कयामत होगी। हसूरी होगी है, हसूरी होगी है, हसूरी होगी है, हसूरी होगी है, हसूरी होगी है। यीशु लेते, यीशु लेते मेरे नाम है जिंदगी होगी है। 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 जोरदार तालियां बजाते हुए खुदावंद की सिफारिश करेंगे। Praise the Lord. यीशु मेरे नाल नाल रहंदा है, करी ना मैनू बस कहंदा है। यीशु मेरे नाल नाल रहंदा है, करी ना मैनू बस कहंदा है। मैं क्यों डरा, मैं क्यों डरा। मेरा जिंदा खुदा, मेरा जिंदा खुदा, हालेलुया, तेरे नाल है। मैं क्यों डरा, मैं क्यों डरा। मेरा जिंदा खुदा मेरे नाल है। यीशु मेरे नाल नाल रहंदा है, करी ना मैनू बस कहंदा है। यीशु मेरे नाल नाल रहंदा है, करी ना मैनू बस कहंदा है। मैं क्यों डरा, मैं क्यों डरा। मेरा जिंदा खुदा, मेरा जिंदा खुदा मेरे नाल। बाप अब वक्त है कि हम तेरी शीरीन और मधुर आवाज को सुनने वाले हों, जो कागज के बियाबानों को हिलाती है, जिससे पहाड़ थरथराते और कांपते हैं। खुदावंद तेरी आवाज जब मुर्दे सुनते हैं तो कब्रों में से निकल आते हैं। खुदावंद जमीनों आसमान तेरी आवाज से ही खुदावंद रमा गमा है। बात जरूर है और जरूर है, हमारी तमाम कोशिशें काविशें खुदावंद सब घट जाएं और तेरा बेटा यीशु इज्जत और जलाल हमारे खुदावंद। हम आज के इस खूबसूरत खुदावंद यीशु सेमिनार के लिए और खुदावंद तेरे मुतकल्लम के लिए, जिसे तू असीरों की तरह गश्त करवाता है खुदावंद, और अपने कलाम की खुशबू से खुदावंद चर्चिस को, कलीसियाओं को खुदावंद मुअत्तर करता है। हम इस माहौल और फिजा को बर्रे के खून से धोते हैं, सारी प्रेमिसेस और सराउंडिंग को तेरे बेटे के खून में छिपाते हैं। जब तक तेरा बंदा खुदावंद बोलता रहे, खुदावंद हमारे कान कलाम पर लगे रहे। खुदावंद आज का कलाम तमाम जिंदगियों के लिए खुदावंद बारिश से बरकत हो। तेरे नाम से, यीशु नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन।
خدا کا اب میں وضاحتی تعریف دے رہا ہوں. پرپس ڈریون لیڈر کیا ہے، اس کی وضاحت. خدا کا ایسا بلایا ہوا خادم جسے اس کا الہی مقصد متحرک رکھتا ہو. خدا کا ایسا بلایا ہوا خادم جسے خدا کا الہی مقصد متحرک رکھتا ہو اور اس کے کردار اور تعلقات اور اس کی خدمت اور اس کے فیصلوں کے پیچھے اس الہی مقصد کی تحریک ہو. خدا نے اسے الہی مقصد کی تکمیل کے لیے مسا کیا. He is the anointed servant with the Holy Spirit. اسے تیار کیا، اسے صلاحیت بخشی، اسے طاقت دی، اس کے ساتھ رہ کر اس کی قیادت میں لوگوں کو اپنی بادشاہی میں خدا پروان چڑھا رہا. وہ خادم الہی مقصد کے راستے پر چلنے، اس پر رہنے، اس میں بڑھنے کے لیے ہر قیمت ادا کرنے کے لیے کمیٹڈ اور سمجھوتوں کے راستوں سے انکار کر کے the ways of compromises he refuses. الہی مقصد کو ہی اپنا اوڑھنا بچھونا بنا چکا. اور زندگی کے آخر میں پولوس کی زبان میں کہہ سکتا ہوں، میں اب قربان ہو رہا ہوں، میرے کوچ کا وقت آ پہنچا ہے، میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے دوڑ کو ختم کر دیا، میں نے ایمان کو محفوظ رکھا، میں نے اسے داغدار نہیں ہونے دیا. آئندہ کے لیے میرے واسطے راست بازی کا وہ تاج رکھا ہوا. بڑا کانفیڈنس. جو عادل منصف یعنی خداوند مجھے اس دن دے گا، اور صرف مجھے ہی نہیں بلکہ ان سب کو بھی جو اس کے ظہور کے آرزومند ہیں. 2 تیموتھیوس 4 باب 6 سے 8 آیت. یہ ہے پرپس ڈریون لیڈر. یہ ڈیفینیشن ہے جو آئی کیم اپ with. بہت سوچنے کے بعد آئی تھنک یہ پرپس ڈریون لیڈر کی وضاحت. آخر میں نے سمجھوتوں کا ذکر کیا. پریشرز منسٹری میں ہوتے ہیں، سٹریس ہوتا ہے، ڈیویشنز ہوتی ہیں، لیکن جس خادم کے اندر خدا کا مقصد، اس کا منصوبہ،
ایک آگ بن کر جل رہا، وہ ان سمجھوتوں سے انکار کر دیتا ہے، وہ دکھ اٹھانے کو ترجیح دیتا ہے، لیکن لمحاتی حل کو ریجیکٹ کر دیتا ہے۔ وہ دوربین ہوتا ہے، دور اندیش ہوتا ہے، دانشمند ہوتا ہے، مدبر ہوتا ہے۔ Look at Jesus, the greatest leader ever lived. Look at him. اس کی زندگی میں ایک مقصد تھا، ایک مشن۔ اس سے وہ پھرا نہیں، اگرچہ بڑی اپرچونٹیز بھی ہیں، پریشرز بھی آئے، سمجھوتے بھی آئے، لیکن he said no، اور وہ اپنے باپ کے مقصد پر چلتا رہا۔ یہ چیلنج ہے ہمارے لیے۔ کیا مقصد تھا اس کا؟ عبرانیوں 10:5-7 آیت، اور دیکھیں خداوند مسیح why did he come into the world? What was the purpose? 10:5 سے اسی لیے وہ دنیا میں آتے وقت کہتا ہے، یہ باپ اور بیٹے کی گفتگو ہے، کیا ہوئی ہے ہمیں صرف وہی پتا ہے جو بائبل مقدس ہمیں بتاتا ہے، دی ریسٹ وی ڈونٹ نو۔ تو نے قربانی اور نذر کو پسند نہ کیا، بلکہ میرے لیے ایک بدن تیار کیا، پوری سوختری قربانیوں اور گناہ کی قربانیوں سے تو خوش نہ۔ اس وقت میں نے کہا دیکھ میں آیا۔ کتاب کے ورقوں میں میری نسبت لکھا ہوا ہے، تاکہ اے خدا تیری مرضی پوری کرو۔ یہ کانٹیکسٹ ہے قربانیوں کا، نذروں کا، انسان کے کفارے کا۔ اس سیاق و سباق میں مسیح کہہ رہا ہے میں آیا ہوں اے باپ تیری مرضی پوری کروں، اور اس کے امپلیسٹ میننگ یہ ہے کہ میں آیا ہوں انسان کی نجات کے لیے جو قربانی درکار ہے، تو نے میرے لیے بدن تیار کیا۔ اس لیے مسیح مجسم ہوا۔ اس کا مقصد تھا کہ میں گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے میں صلیب پر خود مر جاؤں گا، خود قربان ہو جاؤں گا۔ دوسرے کاہن ان کی قربانیاں اور وہ خود بھی نامکمل تھے، وہ انسان کو رہائی نہیں دے سکے، لیکن میں ایک سردار کاہن کی حیثیت سے صلیب پر جاؤں گا اور ایک کامل قربانی، بیدار قربانی کہ دنیا میں بے شمار لوگ میری قربانی کے وسیلہ سے نجات پا سکیں۔ یہ اس کا مقصد۔ اس راستے میں میں 6-7 باتیں آپ کو لکھوا دینا چاہتا ہوں۔ ڈیویشنز، کمپرومائزز آئے مسیح کے راستے میں کہ اس مقصد سے اس کو ہٹا دیں۔ پرپس ڈریون لیڈر کے راستے میں آج بھی سمجھوتے آ جاتے ہیں، چیلنج آ جاتے ہیں۔ بہت دفعہ وہ یہ بیٹ، یہ چارہ لے لیتا ہے اور پھنس جاتا ہے۔ نمبر 1، مسیح نے کوئی کام ایسا نہیں کیا جو اسے خدا کے مقصد سے ہٹانے والا ہو، خدا کے مقصد کا حصہ نہ ہو۔
no involvement in anything which is not a part of God's purpose. लूका की इंजील 12वें बाब में हम पढ़ते हैं, पता नहीं एक शख्स भीड़ में क्या मुतासर हुआ मसीह के कलाम से, जिंदगी से, शख्सियत से, उसकी प्रेजेंस से, ये सोचने लगा दिस इज द लीडर, ये मेरे मसले को हल कर सकेगा। एकदम मसीह से मुखातिब होता है और लिखा है लूका 12 बाब 13-14 आयत, फिर भीड़ में से एक ने उससे कहा, ए उस्ताद मेरे भाई से कह कि मिरास का मेरा हिस्सा मुझे दे। मेरा भाई मिरास का मेरा हिस्सा मुझे दे। वेरी सेल्फ सेंटर्ड पर्सन। उसने उससे कहा, मियां किसने मुझे तुम्हारा मुंसिफ या बांटने वाला मुकर्रर किया है? और उसने उनसे कहा, खबरदार अपने आप को हर तरह के लालच से बचाएं। ये एक ऐसा काम आ गया जो मसीह को पेश किया गया कि बिकम आवर जज। इन अनदर वर्ड इनडायरेक्टली वो ये कह रहा है, यू आर अ ग्रेट लीडर। अगर तू आगे करे तो ये सेकंड में आगे है। हम जो लीडर्स हैं बहुत इट टिकल्स अस। अच्छा, मुझे अप्रिशिएट किया गया, वाह, एंड वी गेट इन्वॉल्व। तो हमारी मिरास हमें बांट दें, गैर जरूरी काम, उसके मकसद में नहीं, इसके लिए वो बुलाया हुआ नहीं। He refused. He said no. अगर आप पर्पस ड्रिवन लीडर बनना चाहते हैं, लर्न टू से नो। जहां तो कहीं जानी चाहिए। एक तो टाइम लगे, एनर्जी लगेगी, कोई उछाव आ गया, मसीह इन्वॉल्व हो जाएगा। उसका जो अपना पर्पस इब्रानियों में हमने पढ़ा, तालीम, बादशाही के मुकाशफा, वो किधर चलेंगे? वो रह जाएंगे। मकसद में डिले हो जाएगी, एनर्जी जाया होगी। आपने सारी एनर्जी, सारी ताकत एक काम के लिए रखिए कि जिस बुलावे से खुदा ने मुझे बुलाया हुआ है, ये नहीं कि दूसरे काम जरूरी नहीं, वो कोई पहला काम तेरी से कह दिया, बट दैट इज नॉट हिज कॉल। तेरी अपनी कॉल क्या है? उसमें चलते रहने वाला पर्पस ड्रिवन लीडर होता है। नंबर 2, Jesus refused to become the king when pressure and offer and opportunity came to him. एक दिन मौका आ गया, लोगों ने भीड़ों ने thousands of people, उन्होंने सोचा कि अगर हमें कोई रोमियों से निजात दे सकता है तो ये शख्स यीशु मसीह है। इसको बादशाह बनाया जाए। व्हाट एन ऑनर। इसको लीडर बनाया जाए। और पस मंजर इसका ये है कि मसीह ने thousands of लोगों को रोटियां खिलाई, और न सिर्फ रोटियां खिलाई, मौजूदा ये हुआ कि थोड़े से वसाइल पर बरकत आ गई और टेस्ट बदल गया। रोटी का, मछली का टेस्ट बदल गया। बातें करते होंगे, व्हाट अ टेस्ट, ये कैसी मछली, ये कैसी रोटी,
कैसी असूदगी, कैसी प्रेजेंस, कैसी शांति, कैसा इत्मीनान, कैसी सिक्योरिटी। ये दिस इज द लीडर जो इसराइल को चाहिए। इसे सारे मुल्क का बादशाह बना देना चाहिए ताकि हमें तमाम गुर्बत से और महरूमी से निजात बख्श दे। देवदे पीछे बैठ। Another deviation, पर्पस से हटकर एक आजमाइश मसीह के पास आ गई। क्या लिखा है पाक कलाम में? यूहन्ना 6 बाब उसकी 15 बाब वहां लिखा है, बस यीशु ये मालूम करके, अब ये नहीं पता कुछ दोस्तों ने आकर कहा या रूह कुद्स की नेमत, discerning of the spirit, word of knowledge, मसीह की जिंदगी में आया, उसको इल्म हो गया कि वो आकर मुझे बादशाह बनाने के लिए पकड़ा चाहते हैं। प्लानिंग हो चुकी है। फिर पहाड़ पर अकेला चला गया। लुक एट जीसस। यह है पर्पस ड्रिवन लीडर। बादशाह बनने का मौका आ गया, लेकिन उसने क्या किया? अच्छा चलो मैं तो फिर अच्छी पोजीशन जा जाऊंगा, खुदा की मर्जी पूरी कर ली है। वाह, बटन ओपनिंग। बाप ने क्या दरवाजा खोल दिया। ते शुक्रगुजारी, ते देखना, ते पार्टी, ते दुआ करनी, पादरी भी आ जाएंगे। वाह मैं भाई, खुदा ने पाकिस्तान च मसीहा भी सुन दे। हम दिस इज हू वी हैव बिकम। लेकिन जीसस न्यू कि खुदा का मकसद उसके लिए क्या है। एंड ही रिफ्यूज्ड। सारी भीड़ को छड़ के वो पहाड़ पर अकेला चला गया। Maybe he bowed down before his father और उसके साथ intimate fellowship रखने लगा। इसके मुकाबले में मुझे एक और लीडर याद आ गया। बिलाम का नाम सुना? इसकी पूरी स्टोरी का तो हमें पता नहीं, लेकिन लगता है कि खुदा इसको इस्तेमाल कर रहा था। बलक एक और बादशाह था, मोआब था। मोआब उसने देखा बनी इस्राइल मेरे बॉर्डर पे आ गए और दे आर सो मैनी, ये तो मुझसे ज्यादा ताकतवर है। खुदा ने छपा गया। तो इसने बिलाम को मैसेज भेजा, मेरे पास आ और इन लोगों पर लानत कर। ये बहुत ताकतवर है, फिर मैं इनसे लड़ूंगा और मैं इनको फतह करूंगा। और अगर तू आए, मैं तुझे ओहदा दूंगा, मैं तुझे मुमताज करूंगा, जो तू चाहेगा मैं तुझे दूंगा। दौलत भी आ गई, लीडरशिप भी आ गई, ओहदा भी आ गया, फैसिलिटीज भी आ गई, सारा कुछ ही आ गया। उन्हें एक दिल ते करे, दुआ की करनी है, करे लोगों का। लेकिन खादम था, कहता हो भाई बड़ी रूहानी बोलती, मैं दुआ करूंगा और जो खुदा मुझे कहेगा मैं उसके अलावा कुछ नहीं कहूंगा। असी समझा क्या व्हाट अ स्पिरिचुअल चाइल्ड ही इज। लो अभी दुआ की थी, गिनती की किताब पढ़ लेना, मेरे ख्याल 32 बाब है, 32 है या 22 है, 22 बाब है, इस तरह 22 बाब। बाईस बाब 12 जी। कोई भाई खड़ा होकर बुलंद आवाज से पढ़ेगा ही। एक्सीडेंट हो गया।
इनके साथ मत जाना, जी तू इनके साथ मत जाना। आगे, तू उन लोगों पर लानत ना करना, तू लानत ना करना। इसलिए कि वो मुबारक है। लो जी, ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ क्लियर मैसेज और क्या हो सकता है? क्या ये क्लियर है? तो मत जाना, इन पर लानत ना करना, ये मेरे मुबारक लोग हैं। इन अदर वर्ड्स, कैपिटल N ते कैपिटल O, नो। ते ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ ਸਨ ਢਿੱਲਾ ਜਿਹਾ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ और कहना तुसी जाओ, मैंने खुदा नहीं जानते, मतलब मैं तो तैयार ही बैठा, लेकिन मुझे खुदा नहीं जाने, दिल में जो बचन दिया है। अच्छा ठीक है जी, वो बादशाह के पास चले गए। बादशाह ने एक और मौका दे दिया। शैतान छड़दा नहीं चाहिए। उनसे ज्यादा डिग्निफाइड गेस्ट, ज्यादा बड़ा ओहदा, ज्यादा बड़ी दौलत, और वो फिर आ गए। अब बिलाम को क्या करना चाहिए था? क्या उसे खुदा की मर्जी का इल्म था? क्लियरली। अच्छा फिर कहता है, अच्छा नाने चाटी मारदा की लेके आए, अच्छा मुझे फिर दुआ करने दो। और ठीक है, करनी दुआ ही है, मुझे फिर दुआ करने दो, मैं देखूं कि खुदावंद मुझे और क्या कहता है। न तेरू और वो की आखे, ये भी लीडर है, दिल फिसल चुका है, ओहदों पर, दौलत पर, तरक्की पर, शान शौकत पर, अंदर से ये लीडर कड़ेच हो चुका है। बाहर से दुआ है, बाहर प्रेयर है, रूहानी बोली है, सरगर्मियां हैं, मीटिंग्स है, खुदा की जुबान है। खुदा फिर खुदा है, दिलों और गुर्दों की जांचता है। कहता अच्छा चंगा चल, पर नाल पार लाती खुदा ने, जो मैं तुझे कहूंगा तूने वही कहना। ये ने शुक्र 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 किया, चल वो रास्ता बने। अब इस रोशनी में हम, मैं और आप ऑनेस्टली गौर करें, हमारी इनर रविशें कैसी हैं। ये फिर दुआ कर रहा है, चला गया खुदा जिंदा यहोवा खुश नहीं, बाहर से उसके रास्तों पर, अंदर से अपने लालच के रास्ते पर। खुदाम ने ना गुस्सा चढ़िया कि खादम गदी। मैं हैरान होता हूं जब भी ये हवाला मैं पढ़ता हूं, मैं हैरान हो जाता हूं। आप सारी जानते हैं चीजें, बात लंबी हो जाएगी। गदी कभी इधर मुड़ जाती है, वो फरिश्ता देख लिया, वो कभी इधर मुड़ जाती है, ये उन्हें मारता है, और गदी को ये भी पता है कि नीवर मार उन्हें बात किया। फिर एक जगह ऐसी आ गई, ना इधर मुड़ सकती सी ना इधर मुड़, उथे गए ते बिलाम दियां लत्तां भी फस फुस गईयां ते रगड़ां लगियां, ते रगड़ भी लगदियां ने हो जिहे रस्ते। ओ भाई ये रगड़ाने रस्ते ने। खुदा ने बिलाम की आंखें ते गदी ना लड़न लगा। देखो झुंझलाहट, इरिटेशन, हाय दौलत, हाय लूस न कर, मिस न कर, कोई तसल्ली, कोई आसूदगी। ये दुआ कर, he died in the prayer meeting। खुदा की मर्जी तलाश करते करते बिलाम मर गया रूहानी तौर पर। दुआ ही खाली काफी नहीं, दुआ इन द स्पिरिट। दुआ में हम खुदा की बांह पकड़कर उसे अपनी मर्जी पर चलाने की कोशिश नहीं करते। दुआ में हम आते हैं ऑन ड्यूटी, यस लॉर्ड मैं हाजिर हूं, तो क्या चाहता है कि मैं करूं। दिस इज प्रेयर।
تو گدی کہتی ہے کدی میں تیرے نال پہلا انج کیتا سی تو مینوں 3 باری مارے گدی کیا صاحب کتاب رکھی اچھا وہی تو ڈر جا کہ میرے ساتھ تو ایک جانور بول رہا ہے یہ تو سپر نیچرل چیز ہوگی یہ کیسے بول رہی ہے لیکن اندھا ہو چکا وہ بحث کر گیا ہے اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہا واچ آؤٹ یہ اپنے پرپس ڈریون لیڈرشپ سے ڈیویٹ ہو چکا تھا دوسرے راستوں پر جا چکا تھا رگڑے کھا رہا تھا کبھی اس کے ساتھ بول رہی ہے اس کو سمجھ نہیں آتی مت ماری جا چکی ہے لیکن یسوع مسیح ناصری کے پاس بادشاہ بننے کا موقع بھی آ گیا but that was not his purpose and he refused it. Another man he accepted it. یہ حال بڑا پیڑا ہے بٹ یہ میرا ٹاپک نہیں ہے لیکن اس کا ذکر نئے عہد نامے میں بہت دفعہ اور پرانے میں بھی اور بکس میں ہوا اور آج میں کبھی کبھی سوچتا ہوں ہم میں سے بہت سے ہیں جو بنام کی پارٹی میں ہیں اور وہ پرپس ڈریون نہیں رہے Jesus refused to go an easy place where life would be comfortable. جہاں زندگی کمفرٹیبل ہوگی یہ راستہ بھی نکلا لیکن یسوع نے کہا نو آؤ دیکھیں یوحنا کی انجیل 12واں باب That's very interesting passage. یوحنا کی انجیل 12 باب 20 آیت سے ہے عید میں پرستش کرنے کے لیے لوگ آئے ہوئے تھے اور ان میں پاس یونانی تھے فلپس کے ساتھ یعنی یہ بھی یونانی نام ہے آ کر درخواست کرنے لگے ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں فلپس نے اندریاس کو اندریاس اور فلپس یسوع کو خبر دیتے ہیں اب 23 آیت دیکھیے گریکس آر دیئر یورپ سے یہ ڈیلیگیشن تھا امبیسی اس کو کہتے ہیں بعض کامنٹیٹرز اس کو امبیسی کہتے ہیں 23 آیت یسوع نے جواب میں ان سے کہا وہ وقت آ گیا کہ ابن آدم جلال پائے میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں جب تک گیہوں کا دانہ زمین میں گر کر مر نہیں جاتا اکیلا رہتا ہے لیکن جب مر جاتا ہے تو بہت سنبھال لاتا ہے جو اپنی جان کو عزیز رکھتا ہے وہ اسے کھو دیتا ہے جو دنیا میں اپنی جان سے عداوت رکھتا ہے وہ اسے ہمیشہ کی زندگی کے لیے محفوظ رکھے گا اگر کوئی شخص میری خدمت کرے تو میرے پیچھے ہو لے میری طرح فیصلے کرے جہاں میں ہوں وہاں میرا خادم بھی ہوگا اگر کوئی میری خدمت کرے باپ اس کی عزت کرے گا اب میری جان گھبراتی ہے بس میں کیا کہوں اے باپ مجھے اس گھڑی سے بچا لیکن میں اسی سبب سے اس گھڑی کو پہنچا ہوں اے باپ اپنے نام کو جلال دے بس آسمان سے آواز آئی کہ میں نے اس کو جلال دیا ہے پھر بھی دوں گا آگے مسیح اپنے اونچے پر چڑھائے جانے کی بات کرتا ہے کہ ابن آدم کا اونچے پر چڑھایا What is happening? مقصد کیا ہے آؤ let's look into the word آئے یونانی ملنے کے لیے اب ایسی آئی they knew کہ یسوع کی جان خطرے میں ہے یہ گفتگو ہو بھی چکی یوحنائی کی انجیل میں کیا یہ اپنے آپ کو یونانیوں میں لے جائے گا یہ وہاں پر تعلیم دے گا وہ علم دوست لوگ تھے مسیح کی تعلیم کی شہرت پھیل چکی تھی یونانی سوچ رہے تھے اگر اس قسم کا ٹیچر نالجبل آدمی گریٹ لیڈر ہمارے پاس ہو ہم اس کو آنر دیں گے
اس کو संभालें گے, لیکن جس ملک میں یہ ہے اگر وہیں رہا وہ اسے قتل کر دیں گے. اور یہ گریک آ گئے اسی کے پاس, انہوں نے بڑی اینٹوج کی تھی, فلپ کو پھاڑا اور ساتھی ذرا ملاقات کرا. جیسس نیو کہ یہ کیا ملاقات میں کہنا چاہتے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ آؤ ہمارے ساتھ ان یورپ, یونان میں آڈینس, آنر, اپریسیشن, فیسلٹیز, کمفرٹیبل لائف, موت سے تو بچ جاؤ گے. یسوع نے مزید باتیں شروع کر دی کہ اے باپ, جب تک گیہوں کا دانا مر نہیں جاتا اکیلا رہتا ہے, مر جائے تو باپ پھل لاتا ہے. جب کوئی اپنی جان بچائے گا وہ اسے کھوئے گا, لیکن جو کوئی اپنی جان کھوئے گا وہ اس کو بچائے گا. یسوع کی تعلیم بتا رہی ہے کہ what was happening, context کیا تھا جس میں باتیں کی جا رہی ہیں. purpose driven leader, اس کی زبان میں کلیرٹی, وہ انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ why I am here. اور آج آپ نے دوسری ہوئی جانتے ہو, آئے حضرہ کو میسٹر ہی آنے کرنا ہی بیٹے صاحب یہ آگے بھی یورپ چھو کیا ہو, کیا انٹرپریٹیشن اس کی ہو. دیکھو خدا نے معجزاتی طور پہ کہ نا دروازہ میرے لیے کھول گیا. آپ آیا سجے خدا نے کر لیا میسٹر میرے کو, کیا ایسا نہیں ہوگا؟ میں کہنا میسٹر نام ہی آئے ایتھے تو یم کیا ہوتا ہے. اور آج یہ ایک بہت بڑا فریب, ڈسپشن, پرپس ڈریون لیڈرز کو کل کرنے کے لیے آسان راستہ مغرب کا, اور اس یہ اتنا تیز بہاؤ, اتنا بڑا دھوکہ اور فریب جس میں کئی منسٹریز ختم ہو گئے, چلے گئے لوگ. انہوں نے سوچا میں ایئرپورٹ سے اتروں گا, درخت لگے ہوں گے, پیسے وہاں میں توڑی جاؤں گا, دورے پری جاؤں گا. جب وہ ایئرپورٹ پر اترتے ہیں کسی درخت پر پیسے نہیں لگے ہوتے. وکٹر صاحب کتنی باری گئے ہو لگے کیوں جی فرانسس صاحب, کوئی لگے نہیں ملے گی. میں تمہیں بتاتا ہوں وہاں درختوں پر کوئی پیسے نہیں لگے ہوئے. یہ تمہارا فریب ہے جس کو خدا نے اپنے مقصد کے لیے بلا رکھا ہے, پاکستان میں خدمت کرنے کے لیے. پاکستان سے بہتر ملک اس کے لیے دنیا میں کوئی دوسرا ملک نہیں. مجھے یورپ میں ایک آدمی مل گیا کہ انہوں نے بڑے دھماکے چماکے ہوتا ہے ایسا, تو لوگ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں پاکستان سارا ہی اس طرح ہے. تو مجھے ایک دن کہتے ہیں, ہم آنے لگے نا واپس بچوں کو مل کر, تو کہتے ہیں یو آر گوئنگ, یس, پریشانوں کر لو. نو بٹ از اٹ سیف؟ میں نے انہیں جواب دیا, safest place in the world is to be in the hands of the living God. سوچو ایک بات, میں اس کو زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہتا کیونکہ کئی بیٹھے ہوں گے جنہوں نے ہر اپلائی نہیں کیتا. وہ سب ہر میں لا لا کے کہنا, میں مجھے لا لا کے کہتے ہیں, میں مجھے آپ لا لا کے کھا لینا, تو آپ لا لا کے نہیں کہہ دیا. تو ہی جاؤ, جنہ جانا جاؤ, جاؤ چھیتی جاؤ. میں انہیں کچھ نہیں کہہ رہا. میں God bless you. ایک دن چلا گیا میں, میری بیوی میرے ساتھ تھی, نیو یارک ہم چلے گئے. انہوں نے جامعہ میٹنگ رکھی سی پاکستانی لوگوں کے بچ. ایئرپورٹ تو سیدھا ہی میٹنگ تھی. یہ بھی نہیں خیال آیا یار انہیں گھنٹہ کا سفر کر کے آئے نے, کوئی تھکے ٹوٹے ہو کے نہ سیدھا ہی اتنے تھا.
मैं कलाम सुना रहा था, मैंने उन्हें बताया, वो हैरान हो गए। मैंने कहा यार पाकिस्तानी आदमी की जिंदगी का निचोड़ क्या है, जनरली स्पीकिंग। ते सारे मेरी गल सुननी तैयार हो गए। मैंने कहा जब वो पाकिस्तान में होता है तो आधी जिंदगी उसकी लग जाती है इथों निकलना के लिए। अच्छा वो भी करना कर उन्होंने उथों कड्डो एंज में को आगे लगी। अच्छा जब वो यहां आ जाता है, रिमेनिंग हाफ ऑफ द लाइफ जेड़ी बच गई है ते वो इस काम च लग जाती है कि वहां पर जो लोग रह गए हैं अब उनको वहां से कैसे निकालना है। मैं कहता पाकिस्तानी बंदे की, आम पाकिस्तानी बंदे की लाइफ। मैं क्या चलो शुक्र करो तुम इतने आ गए। ते हुण what are you doing for the kingdom of God? क्या कर रहे हो? अब इससे आगे कहां जाओगे? इसके आगे तो समुद्र ही है। अब यहां से कहां? तो सारे एक दूसरे को लेकर ते बाद में कहने गल नहीं ठीक। अच्छा तो कहीं भी जाओगे गल ठीक ही है, गल इंच ही है। साडा इत्थे दिल नहीं लगन गया लेकिन रहन गई उथे काम जारी भी रखेंगे। लेकिन here is the man, purpose driven leader यीशु मसीह। लोग ग्रीक में ले जाने के लिए आ गए हैं। वो अपनी मौत की फलदार जिंदगी की खिदमत की बातें कर रहा है और उन्हें कह रहा है लो मैं जिस मकसद के लिए आया हूं मैं उससे वफादार रहूंगा और खुदावंद ने मुझे भेजा है सलीब पर जान देने के लिए, कफारा देने के लिए। आई विल स्टे हियर। इतना मेरे याद आ गया, पता नहीं नंबर कितना है नोट्स के विच, लेकिन ये चौथा नंबर, तीसरा। बाहर से प्रेशर्स भी आए। हेरोदीस साहब ने मैसेज भेज दिया, ये तो पता है ना, यहां से निकल जा, हेरोदीस तुझे कत्ल करना चाहता है। ये 12 थ्रेट आ। मसीह ने क्या जवाब दिया? जाओ उस लोमड़ी को कह दो। What a boldness! He was the leader, the king, political man. यीशु की जुबान, जाओ उस लोमड़ी को कह दो कि मैं आज और कल मैं बदरूहों को निकालता रहूंगा, अपना काम करता रहूंगा, अपने पर्पस में रहूंगा। तीसरे दिन मैं कमाल को पहुंचूंगा। आई विल अचीव माई गोल। क्योंकि नबी का यरूशलेम से बाहर हलाक होना मुमकिन नहीं। नविश्ते कहते हैं मैं यरूशलेम में मरूंगा, अभी मैं यरूशलेम में नहीं हूं। आपको लिखवाई देता हूं, ये चौथा पॉइंट था। पांचवा, Jesus didn't compromise with the family relationships either. ये पांचवा मुद्दा है। कितने बजता है तू बहुत अच्छा है। हमें तो क्यों कहता है चाची। एक दफा हवाले लिख लीजिए, लूका 8:19 से 21 आए, मत्ती 12:46 से 50 आए, मरकस 3:31 से 35 आए तक। यहां बात सिर्फ ये हो रही है कि यीशु मसीह तालीम दे रहा था। उसकी मां, उसके भाई उसके पास आए, मगर भीड़ के सबब से उस तक पहुंच ना सके। उसे खबर दी गई कि तेरी मां, तेरे भाई बाहर खड़े हैं, तुमसे मिलना चाहते हैं। Another deviation. उसने जवाब में उनसे कहा
میری ماں میرے بھائی تو یہ ہیں جو خدا کا کلام سنتے اور اس پر عمل کرتے. What a purpose driven leader. Mother is there. Brothers are there. یہ نہیں اب ہمیں پتا کہ وہ یسوع کو کیوں ملنے آئے, ان کے خواہشات کیا تھی. ماں ہے, شاید سوچتی ہو میرے بیٹے کے ارد گرد بہت سی دشمنیاں ہوئی ہیں, اس کو سمجھاتے ہیں, اس کو بتاتے ہیں. اس کو کیا علم تھا کہ اس کا بیٹا ہے کون. لیکن یسوع مسیح مینیپولیٹ نہیں ہوا, ڈیویٹ نہیں ہوا, پرپس کا راستہ نہیں چھوڑا, بلکہ بڑا مشن دے دیا کہ کون ہے میری ماں میرے بھائی, یہ جو میرا کلام سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں. پوائنٹ نمبر 6, پترس نے بھی ایک دفعہ کہا جب یسوع نے سلیب کی بات کہی تو اس نے کہا یہ تجھ پر کبھی نہیں آنے کا. متی 16. اس کا مطلب ہے جیسس refused man's wisdom that came from a close friend, Peter. کیا کیا subtle temptations ہیں. مسیح کا جواب کیا ہے؟ متی 16 میں اس پر پترس اس کو الگ لے جا کر ملامت کرنے لگا. دیکھو پترس مسیح کو ملامت کرنے لگا. بات کیا ہوئی؟ مسیح نے کہا کہ میں یروشلم میں قتل کیا جاؤں گا, میں سلیب پر چڑھوں گا, یہ اس کا لائف پرپس ہے. وہ اپنے کو بڑی فنکاری پا رہا ہے, ملامت کرنے لگا. اے خداوند, ملامت بھی تو خداوند بھی, خدا نہ کرے ساری زبان سے خدا نہ خاصا, یہ تجھ پر ہرگز نہیں آنے کا. لو, اس نے پھر کر پترس سے کہا اے شیطان. اس کو سمجھ آ گئی کہ یہ شیطان کی آواز ہے. میرے سامنے سے دور ہو تو میرے لیے ٹھوکر کا باعث ہے, کیونکہ تو خدا کی باتوں کا نہیں بلکہ آدمی کی باتوں کا خیال رکھتا ہے. کیا یسوع مسیح کلیئر لیڈر ہے؟ پرپس ڈریون ہے؟ کتنی آزمائشیں آئی, دوستوں سے, فیملی سے, پولیٹیکل سرکل سے, عوام کی محبت, لیڈر بنانا, بہت کچھ کرنا, یورپ جانا, ساری آزمائشیں آ گئی. لیکن یہ لیڈر پرپس ڈریون اپنے راستے پر چلتا ہی رہا, نو کمپرومائز, خدا کے راستوں پر بڑھتا ہی رہا. یہ آج کے لیے ہمارے لیے چیلنج ہے. یس ٹو دی لارڈ, نو ٹو دی پیپل. 7th point, Jesus refused to even listen to his own feelings in Gethsemane garden. Gethsemane باغ میں یسوع نے اپنی فیلنگ سے بھی سمجھوتا کرنے سے انکار کر دیا. ساری سٹوری کا آپ کو پتا ہے. مسیح کو دعا کرنی پڑی, اے باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ, it was a dirty, filthy cup. Jesus was holy, قدوس, بے پاک, چلال, جو گناہ سے واقف نہ تھا, اسی کو اس نے ہماری خاطر گناہ ٹھہرایا. یہ کپ انتہائی غلیظ, غلاظت سے بھرا ہوا خدا کا غضب اس کے اندر موجود. اگر یہ ہو سکے اے باپ یہ پیالہ مجھ سے ٹل, تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. اور زبور 22 میں ہمیں لکھا ہوا ملتا ہے, یسوع کی سلیب کی پیشن گوئیاں وہاں پر موجود ہے. جب اسی سلیب پر لکھا ہوا ہے, پسند کے سانڈوں نے مجھے گھیر لیا, طاقتور ببر نے, خون کا جانوروں نے
मैं कभी कभी सोचा करता था कि जब मसीह यरूशलेम में सलीब पर मसलूब हुआ तो देयर वर नो एनिमल्स, लेकिन कुर्सियों का खत हमें बताता है कि ये वो जंग थी जो दुनिया की सबसे बड़ी जंग, मोस्ट स्ट्रेटेजिक जंग यीशु मसीह ने सलीब पर लड़ी। और लिखा है उसने अपने आप के हुकूमतों को, इख्तियार वालों को, पदों को अपने ऊपर से उठा दिया। क्योंकि जब यीशु मसीह सलीब पर था, न सिर्फ वो गुनाह बना हुआ था, कुर्बानी दे रहा था, बल्कि तमाम नापाक गंदी पदों से वो लड़ रहा था और वो उसको इरिटेट कर रही थी। इट वॉज अ ग्रेट वॉर। लेकिन यीशु मसीह नासरी अपने पर्पस पर कायम रहा और उसने फतेह अली का शामियाना बजाया, उसने कहा तमाम हुआ और उसने ये अद्धे के नाल मसीह की सलीब और उसकी शान में जोर आज उसकी सलीब के वसीले से, उसके मुर्दों में से जी उठने के वसीले से, वो लीडर जो स्टेड इन द पर्पस ऑफ गॉड, पर्पस ड्रिवन लीडर हु नेवर कॉम्प्रोमाइज्ड, ये जी उठा, हम पर रूल कुछ नाज़िल हुआ, सारी दुनिया में सारा चर्च, सारी मिनिस्ट्री, सारे खादिम, सारे ईमानदार आज उस सलीब का फल है। जब तक गेहूं का दाना मर नहीं जाता, अकेला रहता है, लेकिन जब मर जाता है तो बहुत सफल रहता है। ये पर्पस ड्रिवन लीडर। मैं बात आई वंडर कि अगर यीशु मसीह ग्रीस में चला जाता, उसकी जान तो बच जाती, लेकिन बड़ा बहुत वर्ल्ड, शायद वो हेरोदिस से डर कर भाग जाता, माँ बाप के साथ ही चला जाता। हम बहुत कुछ कहते रहते हैं और इधर फैमिली को संभालना और इधर आ भी करना है, इधर आ भी। जब बंदे का दिल बचना हो ना, वो 100 रस्ते इधर उधर पन बना के कर लेता है। लेकिन मुबारक है वो खादिम जो पर्पस ड्रिवन है और अपने गोल पर, अपनी मंजिल पर, खुदा की मर्जी पर, खुदा के मंसूबे पर कायम रहते हैं और डिविएट नहीं होना चाहते। और सारी शुक्रगुजारी कीजिए कि खुदा ने दुनिया के बेवजूदों को, निकम्मों को, फकीरों को बुला दिया कि वो सोराहों को शर्मिंदा करे। हम कमजोर लोगों को उसने चुन लिया है कि हमारे वसीला से वो बड़े बड़े काम करे और सब मिलकर उसकी शुक्रगुजारी करें, उसकी तारीफ करें। हालेलुया। हम इधर उधर ना रहें, बल्कि खुदावंद की रोया में, उसके मंसूबों में हम चलते रहें। दुख उठा लीजिए लेकिन वफादार रहिए, वापस आ जाइए अगर आप फिर चुके हैं। आओ हम सब थोड़ी देर के लिए दुआ करें। हालेलुया। अगर पाक कलाम ने तुझे हिट किया है तो आ जाओ उसके पास, वापस आ जाओ, बहाल हो जाओ। उसको मुबारक कह कि वो तेरे साथ बोल रहा है आज सुबह। और दुआ कीजिए। कोई आवाज आपकी नहीं आ रही, और दुआ कीजिए, दुआ कीजिए। उसी के पास आ जाइए, उसे अपना हाथ दीजिए, वो तुझे बहाल करेगा, वो तेरी मदद करेगा, वो तुझे ब्लेस करेगा, वो तुझे तवानाई देगा, वो तुझे कुव्वत देगा, वो तुझे हौसला देगा, रूह कुद्स बख्शेगा, कलाम बख्शेगा। और अपनी जगह पर खड़े हो जाए और बुलंद आवाज से खुलकर उसकी तारीफ कीजिए, रूह में उसकी तारीफ कीजिए, उसके पास आ जाइए, उससे बरकत पाइए। यीशु के नाम में मैं बिलाम की स्पिरिट को रिब्यूक कर देता हूं, छिड़क देता हूं। छोड़ दे पाकिस्तान के चर्च को, यीशु मसीह नासी के नाम में बिलाम
Glory. Glory. Amen. Amen. Thank you. God bless you. से मोहब्बत रखो। इसके बाद क्या लिखा हुआ है? क्योंकि इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। ये प्रूफ है। जब हम एक दूसरे से प्यार करते हैं, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं, एक दूसरे की बुराइयों को हाईलाइट नहीं करते, उनकी मदद करते हैं, भाइयों की बहनों की, कि वो उसमें से बाहर आ सकें, तो हम खुदा की मोहब्बत को, खुदावंद यीशु के कैरेक्टर को रिफ्लेक्ट कर रहे होते हैं। खुदावंद यीशु के सामने भी एक खातून को लेके आए थे, एक औरत को जो बदकारी के वक्त पकड़ी गई थी, और वो बिल्कुल ठीक सारे लोग कह रहे थे, और जो कुछ वो करने वाले थे वो भी उनके हाथों में पत्थर थे। सब पूरी भीड़ एक जैसा महसूस करती है, सोचती है और अमल करने वाली है। खुदावंद यीशु ने कहा, पहला पत्थर इसको वो मारेगा जिसने कभी गुनाह नहीं किया। सिचुएशन टोटली चेंज हो गई। आज मोहब्बत का पैगाम, मोहब्बत की कमी इस दुनिया में नजर आती है, और कलीसिया का वजूद, ईमानदारों का वजूद इस जमीन पर, इस तारीकी में इसलिए है ताकि हम इसमें रोशनी ला सकें। कौन सी रोशनी? उस हकीकी नूर की, उस खुदावंद यीशु की रोशनी को इस दुनिया में रिफ्लेक्ट कर सकें। हम आगे बढ़ेंगे। मैं आपके साथ 5 पॉइंट्स शेयर करूंगा आज, जो आपकी मदद करेंगे कि आप बामकसद क़यादत कर सकें। आप यहाँ पर बैठे हैं, आप लीडर्स हैं, पास्टर्स हैं, और आपको इनवाइट किया गया है, और आप यहाँ पे मौजूद हैं। सबसे पहला पॉइंट आपने जो याद रखना है, जो आपको बामकसद जिंदगी गुजारने में, क़यादत करने में मदद करेगा, वो है बी इंटेंशनल। ठीक है? इसके लिए इफिसियों 5वां बाब और 15वीं आयत, यहाँ पर मैंने हवाला लिखा हुआ है, इसको पढ़ेंगे नहीं, मैं आपको जुबानी बताता हूँ। यहाँ लिखा हुआ है, बस गौर से देखो, बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानद चलो। ठीक है? जो पर्पस ड्रिवन लीडर है वो कैसे चलता है? दानाओं की तरह चलता है। वो गौर करता है, वो ठहर जाता है। जैसे खुदावंद यीशु की जिंदगी से अभी रोल मॉडल आपके सामने शेयर किया गया कि खुदावंद यीशु को एग्जैक्टली पता था किधर नो करनी है, किधर यस करनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना। इंटेंशनल होने का क्या मतलब है? आपको, ये बड़ा खूबसूरत वर्ड है इंग्लिश का, इंटेंशनल होना। इसके लिए मैं कुछ अल्फाज बोलूंगा जो क्या कहना चाहिए इसका, इसके मानी जो है मुहावरतन मैं आपको इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। इंटेंशनल होना, आपको पूरे होशो हवास के साथ फैसले करने हैं। आपको दानिस्तन पूरे होशो हवास के साथ किसी बात के लिए डिसीजन लेना। अब इंटेंशनल किस बात के लिए होना है? होश में किस बात के लिए आना है? गौर से देखते हुए किन बातों के लिए चलना है। ठीक है? पर्पस ड्रिवन लीडर जो है वो इंटेंशनल होता है, वो बहुत ही केयरफुल होता है, वो गौर से चलता है। किस बात के लिए? सबसे पहली बात मैंने जो अभी भी आपको बताई वो है खुदा के लिए। मैं कल परसों अपने एक दोस्त के साथ बात कर रहा था, वॉक कर रहे थे हम पार्क में, और इस टॉपिक पे बातचीत शुरू हुई पर्पस ड्रिवन लीडरशिप के ताल्लुक से। तो हम बातचीत में कुछ इस किस्म की गुफ्तगू हमने की कि हम जितने मिनिस्ट्री में हैं, जितने क्रिश्चियंस हैं, हम जब से होश संभालते हैं, हम बाइबल को पढ़ते हैं, हम चर्च जाते हैं, हम चंदा भी देते हैं, हम खुदा के खादिमों की इज्जत भी करते हैं,
اور یہ ساری ایسی روٹین بن جاتی ہے کہ ہم ان چیزوں کی ویلیو جو ہے اس کو بالکل یوز کر دیتے ہیں یا کم کر دیتے ہیں. ہمیں پتہ نہیں ہوتا, ہمیں ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ کھانے کے لیے دعا کیا کرنی ہے. جتنے ہم یہاں پر بیٹھے ہیں ہمیں ٹھیک ورڈنگ ہمارے پاس فیڈ ہے, ہمیں پتہ ہے کہ کوئی بیمار آ جائے گا تو میں نے کیا دعا کرنی ہے. ایگزیکٹلی فیڈ ہے ہمارے پاس, آلریڈی ہارڈ ڈسک میں سیف ہے. بچوں کے ساتھ ہم نے ملنا ہے, میں نے کسی فیملی میں وزٹ کے لیے جانا ہے, میں نے کون سی دعا کرنی ہے, یہ فیڈ ہے. میں نے کیا کرنا ہے, ہر چیز کے لیے ریڈی میڈ آنسرز جو ہیں وہ انسٹال ہو چکے ہیں ہمارے اندر. ٹھیک ہے, میں آپ کی توجہ اس بات کی طرف دلانا چاہتا ہوں کہ ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں انٹینشنل ہونا ہے, ہمیں ہوش میں آنا ہے کہ ہم جو الفاظ بولتے ہیں ان کی کیا اہمیت ہے, میری شناخت کیا ہے, میری آئیڈینٹی کیا ہے. جب پرپس ڈریون لیڈر جو ہوتا ہے خداوند یسوع کی طرح, اس کو کیا ہوتا ہے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ میری شناخت کیا ہے اور مجھے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. ابھی اگر ہم چھوٹی سی مثال دیکھیں پولس رسول کی. پولس رسول جب اس کی زندگی میں خداوند یسوع کے ساتھ اس کا سامنا ہوتا ہے تو پہلا سوال پولس نے کیا کیا, تو میری مدد کر سکتے ہیں؟ اے خداوند تو کون ہے؟ اے خدا تو کون ہے, اے خداوند تو کون ہے. یہ وہ بنیادی سوال ہے جو پولس نے بائبل مقدس میں لکھا آپ کے لیے, میرے لیے. اور آج یاد رکھیں, کامیاب با مقصد قیادت, کامیاب با مقصد لیڈرشپ, آپ کی زندگی, مسیحی زندگی شروع ہوتی ہے اسی سوال سے, اے خداوند تو کون ہے. آج وقت ہے, آج کے وقت کی ضرورت ہے کہ ہم لیڈرز ایک دفعہ پھر خداوند کے سامنے گھٹنے ٹیکیں اور اس سے پوچھیں کہ اے خداوند تو کون ہے. اپنے آپ کو میرے پہ واضح کر اور مجھے بتا مجھے کیا کرنا ہے. آج کے کرسچنز ہر وقت خدا کے ہاتھوں کی طرف دیکھتے رہتے ہیں, مجھے یہ بھی برکت مل جائے, مجھے یہ بھی مل جائے, مجھے یہ بھی مل جائے, کیونکہ خدا کے وعدے ہیں. آج کل پلپٹ سے یہی تعلیم دی جاتی ہے کہ آپ یہ کریں, آپ کو یہ برکت ملے گی, یہ ملے گی, یہ ملے گی, یہ ملے گا. یہ جھوٹ نہیں ہے, کلام میں یہ سارے باتیں ہیں, سب کچھ لکھا ہوا, لیکن ہماری نیت, ہماری انٹینشنز کدھر ہیں. کیا کب کتنی بار ہم نے پچھلے ہفتے میں, پچھلے مہینے میں, پچھلے سال میں خدا کے سامنے گھٹنے ٹیک کر کہا ہو خداوند میرے مالک مجھے بتا مجھے کیا کرنا ہے, تو کیا چاہتا ہے کہ میں کروں, مجھے بتا. ہم برکات کے پیچھے دوڑتے ہیں اور ہماری انٹینشنز اس بھیڑ کی مانند ہے جو خداوند یسوع کے پیچھے چلتی تھی تاکہ ہمیں دھوکیاں ملیں. ہم کتنی بار خداوند یسوع کے دل کو دیکھ چکے ہیں, وہی بھیڑ اس کو بادشاہ بنانا چاہتی ہے اور خداوند یسوع کے دل میں کیا چل رہا ہے کہ اس کی منزل سلیم ہے, وہ سلیم کی طرف دیکھ رہا ہے. وہ شہر کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں آنسو ہیں, وہ رو رہا ہے اور لوگوں کی انٹینشنز کی طرح. آج ہم مسیحوں کی کیا حالت ہے اور ہم خدا کے بارے میں سنجیدہ ہیں یا نہیں ہیں. پھر دوسرے نمبر پر اپنے بارے میں شخصی طور پر, یہ شاید آپ کے لیے نئی بات ہو, ہر شخص کو, ہر مسیحی کو, ہر لیڈر کو اپنے بارے میں سنجیدہ ہونا ہے. ٹھیک ہے, خداوند یسوع نے شخصی طور پر ہمیں ایک چیلنج دیا بائبل میں. انجیل مقدس میں خداوند یسوع نے فرمایا کہ اگر انسان یا تم, ہم سب ساری دنیا کو حاصل کر لیں اور اپنی جان کا نقصان اٹھائیں تو ہمیں کیا حاصل ہوگا, کیا فائدہ ہے. اینڈ آف دا ڈے
हम अकाउंटेबल हैं उन टैलेंट्स के लिए, उन नेमतों के लिए, उस पर्पस के लिए, उस विजन के लिए जो खुदा ने मुझे दिया है। अपने बारे में इंटेंशनल हो, केयरफुल हो, रुक जाएं अगर जरूरत है, हफ्ते की ब्रेक में, एक महीने की नहीं, जितनी भी जरूरत है। मैं क्या कर रहा हूं, मैं किस डायरेक्शन में बढ़ रहा हूं, क्या जो कुछ मैं कर रहा हूं वो खुदा की मर्जी के मुताबिक है, इसका क्या अंजाम होने वाला है, क्या मैं कॉम्प्रोमाइज की जिंदगी बसर कर रहा हूं, मुझे पता है जो मैं कर रहा हूं ठीक नहीं है, फिर भी मैं करता जा रहा हूं। अभी बलराम के बारे में वो बातचीत हुई, सैमसन की जिंदगी को देखिए, क्या हुआ, एक मकसद के लिए बुलाया गया, मां के पेट ही से खुदावंद का नजीर है, लेकिन क्या एंड हुआ, आंखें निकली और फिर चक्की भी सक, वो जबरदस्त सूरमा, लेकिन पर्पस ड्रिवन नहीं रहा। हम अपने बारे में केयरफुल और फिर दूसरों के बारे में इंटेंशनल हो, अपने रिलेशनशिप के बारे में इंटेंशनल हो, गौर से देखें कि हम किस किस्म की जिंदगी बसर कर रहे हैं और हम किस किस्म के रिश्तों में बंधे हुए हैं। क्या मैं एग्जैक्टली उन रिश्तों में जुड़ा हुआ हूं जो खुदा की मर्जी है, या बहुत से ऐसे रिश्तों में जुड़ा हूं जो खुदा की मर्जी के खिलाफ है। मैं कैसे अपनी फैमिली के साथ और अपनी स्पाउस के साथ, बीवी के साथ, हस्बैंड के साथ, मेरा क्या रिलेशन है, मेरा कलीसिया के साथ क्या रिलेशन है, मेरा जब मैं बाहर निकलता हूं मार्केट में, मेरा इन लोगों के साथ क्या रिश्ता है, क्या ताल्लुक है। और मुझे किसी ने कहा कि प्रॉब्लम ये नहीं है कि अंधेरा है, प्रॉब्लम ये नहीं है, मुश्किल ये नहीं है कि अंधेरा है, मुश्किल ये है कि रोशनी नहीं है। रोशनी कहां से आएगी, मेरे से, आपसे। हमें मुकर्रर किया गया कि हम दुनिया में नूर हैं और हमें चमक और हमें रोशनी पैदा करनी है। दूसरी बात जिस पे मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो है आपका मकसद, आपकी विजन, आपका पर्पस। ये जो पॉइंट है ये शायद बहुत से लोगों के लिए हेल्पफुल हो, इसको प्लीज जरा थोड़ा सा तवज्जो से सुनिएगा। जब हम इंसाल की किताब को पढ़ते हैं, उसका 29वां बाब और 18वीं आयत, वहां पर क्या लिखा हुआ है, जहां रोया नहीं वहां पर लोग बेकैद हो जाते हैं। चले इसको, अगर इसका एक और वर्जन तैयार कर लें अपनी सहूलत के लिए, आज इस सिर्फ हमारी गैदरिंग के लिए, अपने टॉपिक के मुताबिक, तो जहां बा मकसद क़यादत नहीं वहां लोग बेकैद हो जाते हैं। जहां पर आपके पास मकसद नहीं, आप बेकैद हो जाएंगे, हम बेकैद हो जाएंगे, हमें पता नहीं चलेगा कि हम क्या कर रहे हैं, किधर से आए हैं, किधर जा रहे हैं, क्योंकि हमें अपने पर्पस का पता नहीं है। नंबर 1 पर्पस जो हर एक के लिए कॉमन है, उसको हम प्राइमरी मकसद कह सकते हैं। वो क्या है, मैंने अभी आपको बताया, खुदा से प्यार करना और दूसरों से प्यार करना। अभी हम बात करेंगे स्पेसिफिक पर्पस, एक मखसूस प्रोजेक्ट, एक मखसूस रोया, एक मखसूस काम जो खुदा ने आप में से इंडिविजुअली हर एक को दिया है, वो कौन सा है, उसको जानने के लिए ये बड़ी खूबसूरत डेफिनेशन है, बड़ी आसान है, समझनी बड़ी आसान है। ये बहुत बड़े राइटर हैं, लीडर हैं, बिल हाइबल्स, उन्होंने लिखी है कि मुस्तकबिल की वो वाज़ेह तस्वीर, क्लियर पिक्चर, जो आपके अंदर जज्बा पैदा करे। ऐसी मुस्तकबिल की वाज़ेह तस्वीर जो आपके अंदर जज्बा पैदा करे। हम इसकी तफसील में नहीं जाएंगे, हम आगे बढ़ेंगे। कैसे मैं अपने मकसद को जो खुदा ने मुझे दिया है या देना चाहता है, उसको मैं समझ कैसे सकता हूं। इस जमीन पर मेरा वजूद
کیوں ہے، میں کیوں اس زمین پر ایگزسٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے، ایک تو واضح ہو گیا کہ پرائمری جو ہمارا بنیادی جو ترجیح ہے وہ واضح ہے کہ خداوند سے پیار کرنا اور دوسروں سے پیار کرنا، اس کی خوشی کے لیے زندگی بسر کرنا، ہر کام اس کی خوشنودی کے لیے کرنا، اس کے کلام کے مطابق زندگی بسر کرنا. لیکن ابھی ہم بات کر رہے ہیں اسپیسیفک ہر ایک کے لیے. یہ میں نے پھر کہا کہ اس کو پلیز غور سے سنیے گا ابھی جو میں بتانے والا ہوں کہ میں اس زمین پر کیوں ہوں. ٹھیک، اگر آج تک کسی کو اپنی زندگی کے مقصد کا پتہ نہیں ہے تو یہ چند سوالات، چند باتیں ہیں جو آپ کو اپنے آپ سے پوچھنے ہیں، جو آپ کی مدد کریں گے کہ خداوند آپ سے کیا چاہتا ہے. وہ کون سی سچویشنز ہیں، وہ کون سے حالات و واقعات ہیں آپ کے ارد گرد، وہ کیا ہے جو آپ کو فرسٹریٹ کرتا ہے، جو آپ کو بے چین کرتا ہے، آپ کو پریشان کرتی ہے سچویشن، وہ کون سی ہے. یہ شخصی باتیں ہیں. ٹھیک ہے، ابھی ہر ایک کے لیے یہ شخصی بات ہے. آپ اپنے آپ سے کوشچن کریں، بعد میں آپ اس کو گھر جا کے ڈیٹیل سے دیکھ سکتے ہیں کون سی سچویشن آپ کو فرسٹریٹ کرتی ہے، پریشان کرتی ہے. میں اس کی مثال دیتا ہوں آپ کو. یہ میں آپ کی مدد کر رہا ہوں کہ ہم کیسے اپنے لیے شخصی طور پر خدا کی مرضی کو مخصوص، اس کی مرضی کو سمجھ سکتے ہیں، اس کے مقصد کو سمجھ سکتے ہیں. پرانے عہد نامے کی ایک بڑی مثال موسیٰ باہر نکلتا ہے اور دو شخص لڑ رہے تھے. ٹھیک ہے، ایک مصری تھا اور دوسرا عبرانی تھا، اور دونوں آپس میں لڑ رہے ہیں. اور موسیٰ نے کیا کیا، اینڈ کیا ہوا تھا اس کا، مصری کو مار دیا. ٹھیک، اب یہ بالکل غلط تھا. ٹھیک ہے، لیکن اس کے اندر جو اس کو فرسٹریٹ کر رہی تھی، اس کو تکلیف دے رہی تھی بات، وہ کون سی تھی پیچھے، اپنی قوم کی حالت. اور میری قوم اذیت میں زندگی بسر کر رہی ہے. وہ تکلیف تھی اندر موسیٰ کی، وہ اس وجہ سے وہ اپنے آپ کو روک نہیں پایا اور غصے کی حالت میں اس کا قتل کر دیا. اینی وہاں سے بھاگتا ہے اور چلا جاتا ہے مدیان میں، اور وہاں پر خداوند اس کو پروجیکٹ کون سا دیتا ہے، آپ نے نوٹ کیا کون سا پروجیکٹ دیا. جو اس نے کیا وہ غلط تھا، لیکن اس کی انٹینشنز کیا تھی، اپنی قوم کے لیے درد تھا، دکھ تھا، تکلیف تھی. اور اس کو 40 سال خدا نے ٹرین کیا، اس کو سزا بھی دی جو اس نے کیا، اس کو تعلیم دی، ایجوکیٹ کیا. اور وہی بات جو نیچرلی اس کے اندر تھی، اپنے قوم کے لیے درد اور دکھ اور تکلیف، اس کو خدا نے وہ پروجیکٹ دیا کہ جا اور ان کو نکال اس غلامی کے گھر سے اور وعدہ کی ہوئی سرزمین میں لے جاؤ. آپ کو کون سی چیزیں فرسٹریٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پر نعمتوں کی ہم بات نہیں کریں گے، وہ روحانی سینس میں بات چلی جاتی ہے. میں نیچرل سکلز کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، کہ آپ کے پاس شاید بہت ایک ایکسلنٹ مینجمنٹ کا سکل ہے، آپ کمپیوٹر بہت اچھا آپریٹ کر سکتے ہیں، آپ ایونٹس بہت اچھے آرگنائز کر سکتے ہیں، آپ ایک اچھی اسپیچ دے سکتے ہیں سامنے کھڑے ہو کر. آپ کے کون سے نیچرل گفٹس ہیں جو آپ کے پاس ہیں، کون سے اسکلز ہیں، وہ آپ کو دیکھنے ہیں، آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں. لیکن اس میں اہم بات یہ ہے کہ پہلے ہم گفٹس کی بات کریں گے، پھر ٹیلنٹس کی بات کریں گے. یہ نہیں ہے کہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس ٹیلنٹ ہے، بلکہ دوسرے لوگ بھی اس کو سیکنڈ کرتے ہیں کہ یہ بندہ بہترین ہوتا ہے جب یہ اسٹیج پہ کھڑا ہوتا ہے، یہ بندہ بہترین ہوتا ہے جب یہ ایونٹ کو آرگنائز کرتا ہے، یہ بہترین ہوتا ہے جب یہ رپورٹ لکھتا ہے، یہ بندہ بہترین ہوتا ہے جب یہ کیمرہ آپریٹ کرتا ہے، یہ بندہ بہترین ہوتا ہے جب یہ مکسنگ کرتا ہے، ویڈیو مکسنگ. میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں جن کو نیند آ رہی ہے تھوڑی دیر کے لیے پلیز مجھے برداشت کریں. 15 منٹ میرا خیال ہے یا 20 منٹ میں اور بولوں گا تو پھر میں ختم کروں گا، کیونکہ یہ بڑی
ضروری باتیں ہیں جو آپ کو بتائی جا رہی ہیں، پلیز کوشش کریں کہ کسی طریقے سے اپنی یہ بھی ایک آسان حل ہے. اگر مجھے اس طرح بیٹھے ہوئے نیند جب آتی ہے تو میں پیچھے جا کے کھڑا ہو جاتا ہوں تاکہ نیند کو اوائڈ کیا جا سکے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے، آپ نے فکر نہیں کرنی کوئی، ٹھیک ہے. دوسروں پہ گرنے کی بجائے آپ کھڑے ہوں اور آپ آسانی سے سن سکتے ہیں. آگے بڑھیں گے. وہ کون سا کام ہے جو آپ پورے دل کے ساتھ کرتے ہیں؟ وہ کون سا کام ہے جو آپ کو کرنا بہت اچھا لگتا ہے؟ اس کے لیے نہ آپ دن دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں. اس کام کے پیچھے جب آپ پڑ جاتے ہیں تو وہ کام آپ کو ہر چیز بلا دیتا ہے اور آپ اس کے پیچھے ہوتے ہیں. وہ کون سا کام ہے؟ یہ پرسنل پرسن، ٹھیک ہے. میرا جو دل ہے وہ اسپورٹس منسٹری کے لیے. میں یہاں پر آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں. اور پچھلے دنوں میں بڑا ایک لاہور میں ہسٹورک ایونٹ ہوا. 24 ٹیمیں پورے پاکستان سے، انہوں نے 14 شہروں سے شمولیت اختیار کی. میں نے 8 تاریخ سے لے کے سپٹمبر 8 سے لے کے اور 26 سپٹمبر تک، جب تک فائنل نہیں ہوا، میں نے گراؤنڈ میں ٹائم گزارا. دن رات، اس سے پہلے 6 ماہ سے پلاننگ چل رہی ہے، میٹنگز ہو رہی ہیں. یہ میں آپ کو یہ مثال دے رہا ہوں، ٹھیک ہے. اس کے لیے میں نے ہر چیز کو پیچھے کر دیا کہ یہ میں نے کرنا ہے، ٹھیک ہے. آج بھی جب اسپورٹس کی بات ہوتی ہے تو میں ایک دم ایکسائٹیڈ ہو رہا ہوں، ایک دم. اور خداوند نے مجھے، جب میں بچپن میں ٹین ایج میں کھیلتا تھا کرکٹ، اور 45 ڈگری ٹیمپریچر ہے لاہور میں، چاہے 50 ڈگری ہے، کرکٹ کھیل رہے ہیں، مئی جون جو بھی مہینہ ہے، کوئی ٹینشن نہیں، ٹھیک ہے. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، لیکن خداوند نے مجھے مخصوص کام کے لیے تیار کیا. اور ابھی اسی کرکٹ کے وسیلہ سے سینکڑوں نوجوان خداوند کو شخصی طور پر جان رہے ہیں. اور اس میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ وہ کون سا کام ہے جو خوشی سے، پورے دل سے، پوری ایکسائٹمنٹ کے ساتھ، پورے پیشن کے ساتھ کرتے ہیں؟ وہ کون سا کام؟ اور لوگ آپ کے بارے میں کون سی بات ہے جو اپریشیٹ کرتے ہیں؟ لوگ اس کو سیکنڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. صرف میں دعویٰ نہیں کرتا کہ میں یہ کر رہا ہوں، بلکہ دوسرے بھی اس کی گواہی دیں کہ اے والا کام اگر کروانا ہے تو یہ کو چلے. اگر یہ بات ہے تو وہ بنتا ہے.